अबे ओ लौंडे, तेरा दिमाग तो नहीं चल गया? जैतून बीबी ने छालिया कुतरते हुए हैरानी से अपने फर्जंद सायम अली को देखा, जिसे दो बहनों का इकलौता भाई होने का शर्फ हासिल था। सबसे बड़ी रजिया आपा, उसके बाद सायम, और सायम से छोटी सुमैया थी। रजिया आपा की शादी खाला के बेटे जमील से हो चुकी थी, और वो एक बच्ची की माँ भी थी। चूंकि खाला का घर बराबर में ही था, सो अक्सर रजिया आपा मैके को रौनक बख्शने आ जाती। आज भी वो अपना सूट सिलाई करने के बहाने यहाँ मौजूद थी। उनका कहना था कि हमारी सिलाई मशीन खराब है, इसलिए अम्मा की सिलाई मशीन पर अपना सूट सिलाई करेंगी। सूट सिलाई करना तो बस एक बहाना था, असल वजह तो साइम को शादी के लिए घेरना था, जो अब बरसरे रोजगार था। माँ बहनों के नज़दीक शादी के काबिल भी हो चुका था। मुसीबत तो ये थी कि वो किसी से शादी पर राजी ही नहीं हो रहा था। बहुत रो लगे कि कहीं जवानी मस्तानी की निशानी में किसी माए जबीन को दिल तो नहीं दे बैठा। जैतून बीबी ने तो कई बार उसके चेहरे पर किसी नामालूम गम की जर्दी भी खोजना चाही, मगर नाकाम रही। क्या खबर, उस लड़की की कहीं शादी हो गई हो और मेरे लाल ने उसका रोग जी से लगाकर उसके नाम पर बैठने का फैसला कर लिया हो। जब वो हंसता तो ये ख्याल इन्हें सता था कि कई गमगीन लोग हंसी के पर्दे में अपने दुखों को छुपाए हैं। मगर सायम की जिंदा दिली से भरपूर हंसी किसी जाविये से खोखली ना लगती तो वो तशवीश का शिकार हो जाती। सायम जी ही जी खूब खत उठा था। वो समझता था कि अम्मा इस पर बेजा शक कर रही हैं। कई बार अम्मा ने इसके मोबाइल की स्क्रीन को किसी लड़की की तस्वीर के वॉलपेपर की तलाश में झांका। यहाँ तक कि अक्सर इसके वॉलेट में भी किसी नामालूम लड़की की तस्वीर का खुर्रा लगाने की कोशिश की, मगर हर बार नाकामी का मुंह देखना पड़ा। अम्मा की इन हरकतों से भी वो कभी कभार चिढ़ भी जाता। आज इतवार का दिन था, इसकी शामत आमाल बन कर तुलू हुआ था। दरअसल वो अभी शादी के मूड में नहीं था, और माँ बहनें इसे घेर घार के तख्तादार पर चढ़ाने के लिए बस थे। हालांकि इसके बकौल ये दिन इसकी आज़ादी के थे। वो अपनी मर्जी की ज़िंदगी गुजारना चाहता था, मगर इसे लग रहा था कि वो ज़्यादा देर आज़ादी से लुत्फ़अंदोज़ नहीं हो सकेगा, क्योंकि आज भी अम्मा के बेहद इसरार पर उसने दो टोक इनकार कर दिया, जिसके जवाब में अम्मा ने रोना शुरू कर दिया और इसे याद दिलाया कि अब्बा के गुजर जाने के बाद कितनी मुश्किल से उन्होंने 3 बच्चों की परवरिश करके किसी काबिल बनाया है, और आज जब उनकी उम्र खुशियां देखने की है तो सायम बदक रहा है। अम्मा के रोने से तंग आकर उसने शादी की अजीब व गरीब शर्त रख दी, जिसके नतीजे में जैतून बीबी का रोना और आपा की मशीन का पहिया घूमना बंद हो गया। चंद लम्हे बाद जब हवास ठिकाने लगे तो छालिया कुतरते हुए हैरानी से इसके दिमाग की दुरुस्तगी पर शुबा जाहिर किया गया। आपा ने फूंफा करते हुए सुई के नाके में से निकल जाने वाला धागा दोबारा नाके से गुजारा, जबकि सुमैया ने भी चाय का घूंट हलक से आगे मुंतकिल किया। मैंने जो कहा है इसमें अनहोनी क्या है अम्मी? आप सब लोग तो मुझे यूं देख रहे हैं जैसे मैंने एंजेलिना जोली से शादी का मुतालबा किया हो। ये तो होगा कि मर्द के दिल का रास्ता मैदे से होकर गुजरता है। मैं तो ज़्यादा फरमाइशी पकवान की डिमांड भी नहीं कर रहा, बस लड़की को चाय ज़बरदस्त बनानी आती हो। चाइनीज़, इटालियन, निहारी, सरी पाए की तो मैंने बात ही नहीं की। मैं तो ये समझता हूँ कि सुगर लड़की वही होती है जिसे अच्छी चाय बनाना आती हो। आखिर मेरा वसी हल्का अहबाब है। सायम की तफसीलात वजाहत पर रजिया आपा ने गोरी चढ़ाकर उसे देखा। तुम्हारे कहने का मतलब है कि हम तुम्हारी दुल्हन जुबेदा आपा के कबीले में तलाश करें? मेरा तो ख्याल है तुम्हारी शादी किसी शेफ से करा दें। अरे पहले पहल तो पकड़ाई नहीं दे रहा था, और जो पकड़ाई दी तो मुँह चाय की पक लगा दी। हद होती है मियाँ। अम्मा, आपके लाड प्यार ने ही इसका दिमाग 7वें आसमान पर चढ़ा दिया है। रजिया आपा की बात पर सुमैया ने बेकाबू होती हंसी को बमुश्किल रोका, जबकि अम्मा सायम को छोड़कर रजिया आपा पर चढ़ दौड़ी। हाँ बहन, सब कसूर मेरे हैं। तुमने तो कोई नाज बर्दारियां की नहीं, कोई लाड नहीं उठाए इसके। मैं ही बुरी हूँ। रजिया आपा बुरा सा मुंह बनाकर दोबारा मशीन पर झुक गई। अलबत्ता कान अम्मा की तरफ ही थे, जो अब दोबारा सायम पर गोलाबारी कर रही थी। तुम्हारे मंजिले मामू की जकैया, बड़े मामू की फौजिया और छोटे मामू की सुफिया, और इकलौते चाचू की नजिया। सायम ने अम्मा की बात मुकम्मल होने से पहले टुकड़ा लगाया। उसने यूं ही अजराय मजाक कहा था, लेकिन अम्मा तो सकते में रह गई। रजिया आपा ने कैंची को जोर से पटका। देखा, मैं ना कहती थी कि दाल में जरूर कुछ काला है। ये यूं ही तो अपने चाचा के घर चक्कर नहीं लगाता। हाय मैं बर्बाद हो गई। मेरे गबरू जवान पर तावीज कर दिए हैं रसोला ने। इससे पहले कि अम्मा जी चाची को मजीद कोसने देती, साइम ने बेजारी से इन्हें टोका। अम्मा, मैं तो सिर्फ काफिया मिला रहा था। अभी तो मैंने फूफो की जूबिया का नाम ही नहीं लिया। खुदा के लिए बस कर दे, मुझ पर किसी ने कोई तावीज नहीं डाले। तू लेकर तो दिखा जूबिया का नाम। अगर तूने दुदियाल में शादी की ना तो मैं दूध नहीं बख्शूंगी तुझे। जैतून बीबी को अपने ससुरालियों से अजली बैर था, इसकी तफसीर जरूरी नहीं, वही रिवायती सी बात है। अलबत्ता साइम को लेने के देने पड़ गए। मेरी प्यारी अम्मा, फिक्र ना करें,
میں کسی ایسی لڑکی سے شادی نہیں کروں گا جس کے نام کے آخر میں کا دم چھلا ہو۔ جانے کیا سوچ کے ہر لڑکی کے آخر میں یہ لگانا ضروری سمجھا۔ شاید کسی عقل مند کا مشورہ ہو کہ نام کے آخر میں یہ لگانے سے لڑکی زیادہ سلیقہ مند ہو جائے گی۔ خاندان بھر کی لڑکیوں کے نام کے آگے یہ اماں اس یہ کے بارے میں یہ تحقیق ہوئی ہے کہ یہ لڑکیاں لفظ جس لڑکی کے نام پہ آتا ہے وہ لڑکی بڑی تیز ترار ہوتی ہے، جیسے زوبیہ، فوزیہ، صفیہ، سمیہ اور رضیہ۔ آخری نام اس نے خاص طور پر زور دیا تھا۔ مقصد صرف رضیہ آپا کو چڑھانا تھا اور وہ بری طرح چڑھ بھی گئی۔ اپنے سلے سوٹ کو سمیٹ کر کھڑی ہو گئی۔ لو کر لو بات، جسے ہاتھوں میں کھلایا چاؤ چونچلی کی ہے، آج وہ ہمیں تیز ترار کہے گا۔ پہلے تو ہمارے ہاتھوں کی سبز چائے پر یہ کہہ کر سوال اٹھا دیے کہ سگر لڑکی وہی ہوتی ہے جسے اچھی چائے بنانا آتی ہو۔ گویا اماں کا میرا اور سمیہ کا سگڑاپا بھی مشکوک ہو گیا اور اب یہ والی تحقیق درمیان میں آ گئی۔ میں یہاں ایک پل نہیں رکوں گی اماں، میں بتا رہی ہوں آپ کو، میں جا رہی ہوں۔ آپ خود ہی دریافت کر لیں اپنی شیخ بہو، یا پھر اسے کہیں ڈھونڈ لے اپنی مرضی کی دلہن۔ جس دن بارات ولیمہ ہو ہمیں اطلاع کر دے، ہم آ جائیں گے، شرکت کر لیں گے۔ بلکہ ایک منٹ رکو، ہم کیوں آنے لگے؟ کم از کم میں تو نہیں آؤں گی۔ کل کلاں کو کہے گا میری بیوی کو بھی تیز تراش کر دیا۔ وہ تن فن کرتی 2 سال کی گڑیا کو کھینچ کر چلی گئی۔ ان کے جانے کے بعد صاحب نے سکون کی سانس لی، جبکہ اماں نے کبکی سے تھپڑ اسے جڑے۔ بڑی بہن کا تو تجھے کوئی لحاظ نہیں رہا بے شرم، ناراض ہو کر چلی گئی بیچاری۔ ٹھیک ہی تو کہہ رہی ہے وہ، تو بڑا منہ پھٹ ہو گیا ہے۔ وہ ہنس پڑا۔ اماں اصل میں جمیل بھائی کے کھانے کا وقت ہو گیا تھا، بس اس لیے آپا بہانے سے چلی گئی۔ اچھا ہے کچھ خدمت بیچارے شوہر کی بھی کر لے۔ اور پھر وہ تو خواہ برا مان گئی، بھلا اب وہ لڑکی تو نہیں ہے، بیٹی کی ماں بن گئی ہیں، اور آپ بھی 3 بچوں کی والدہ ہیں۔ تو میں تو لڑکیوں کی بات کر رہا تھا، جیسے سمیہ مسکرا دی۔ اس نے صائم کا ارادہ بھانپ دیا۔ بھائی میں بالکل بھی نہیں چڑھوں گی، آپ اپنی انرجی ضائع نہ کریں۔ ایک نمبر کا ڈھیٹ انسان ہے تو۔ اماں خفا ہو کر اسے پیچھے دھکیلنے لگی جو ساتھ چپکا جا رہا تھا۔ آپ کو ورگلانے میں آپا پیش ہیں۔ آپ لوگوں کو میری آزادی ایسے کھٹکتی ہے جیسے بھارت کو کشمیر کی جدوجہد آزادی کھٹکتی ہے۔ آپ دیکھ لینا آپا بمشکل 1 آدھ دن نکال پائیں گی یہاں آئے بغیر۔ تب میں ان سے سوری کہہ دوں گا کہ مذاق کر رہا تھا، اور اماں میں سچ میں مذاق ہی کر رہا تھا۔ البتہ چائے والی شرط اپنی جگہ قائم ہے۔ آپ تمام کنواریوں کے کان میں پھونک دیں کہ صائب علی اس لڑکی سے شادی کرے گا جو مزیدار سڑک چھاپ چائے بنانا جانتی ہو بس۔ اس نے اماں کے گلے میں باہیں ڈال دی۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ ساری زندگی 3 وقت صرف چائے ہی پیا کریں گے، ہے نا بھائی؟ سمیہ نے شرارت سے کہا۔ ارے میں نے یہ تو نہیں کہا کہ وہ سرے سے روٹی سالن بنانا جانتی ہی نہ ہو، بس یہ ہے کہ باقی گزارا ہو جائے گا، نہ بھی ذائقہ ہوا تو۔ لیکن چائے فرسٹ کلاس ہونا چاہیے کہ سب کہہ اٹھیں، یہی تو ہے وہ اپناپن۔ سمیہ نے معنی خیزی سے ابرو اچکائے۔ ویسے بہنا چائے کے ساتھ بسکٹ پاپے کھا کر گزارا کیا جا سکتا ہے، خیال برا نہیں تمہارا۔ اس نے ناراض ہو کر بیٹھی اماں کے چہرے پر نظر ڈالی اور وہاں سے اٹھ گیا۔ صائم کی بات درست نکلی۔ آپا ایک دن کے وقفے سے پھر موجود تھیں۔ وہ کچھ دیر قبل گھر لوٹا تھا، کام سے واپسی پر کھانا کھا کر آرام کی غرض سے لیٹا تو آنکھ لگ گئی، اور پھر یہ آنکھ اماں اور آپا کی کسر سے کھلی۔ وہ صحیح طور پر تو سمجھ نہیں پایا کہ گفتگو کا لباب کیا ہے، مگر یہ ضرور جان گیا کہ موضوع اسی کی ذات ہے، کیونکہ 1-2 بار صائم کی پکار ہلکی سی کان میں پڑ چکی تھی۔ سو زیادہ غور کیے بغیر بتا سکتا تھا کہ موضوع اس کی دلہن ہے۔ وہ گلا کھنکاتا اور جمائیاں روکتا اماں کے پہلو سے آ لگا۔ کیسی ہیں آپا؟ ٹھیک ہوں، انداز میں تھوڑی سی خفگی تھی۔ بڑے دنوں بعد چکر لگایا آپ نے؟ بڑے دنوں بعد بھی، پرسوں ہی تو۔ وہ کچھ سوچ کر رکی اور پینترا بدلا۔ ہاں تو میں کوئی فارغ تھوڑی ہوں، گھر کے 100 کام ہوتے ہیں، خالہ بھی گری پڑی سی رہتی ہیں، گڑیا بھی مصروف رکھتی ہے مجھے، اکیلی کو ہی سب دیکھنا پڑتا ہے۔ دیورانی الگ گھر والی ہے، نند کوئی ہے نہیں جو ہاتھ بٹائے۔ صائم ان کی چالاکی پر مسکرائے بغیر نہ رہ سکا۔ انہوں نے کمال مہارت سے اپنے سکڑاپے کا روب جھاڑا تھا۔ ہائے آپا، خالہ کیوں گری رہتی ہیں؟ کمزوری ہو گئی ہوگی، اور یہ نند کی ہڑک کہاں سے اٹھ گئی؟ شکر کرے نہیں ہے، ورنہ بڑا پھڈا ہوتا ایمان سے۔ اب اماں ہی کی زندگی کو دیکھ لیں۔ کمال ہے بھائی، آپا خفا ہوں اپنی مرضی کے مطلب نکالنے میں تو تم ماہر ہو۔ میرے کہنے کا مطلب ہے خالہ کی طبیعت ناساز نہیں ہے۔ اوہ، صائم نے مسکراہٹ ضبط کی، اب سمجھا۔ اور سنائیں جمیل بھائی کیسے ہیں؟ اچھے ہیں وہ بھی۔ تم اپنی سناؤ، اس دن کیا کہہ رہے تھے وہ زبردست چائے والی؟ وہ جلد ہی مدعے پر آ گئیں۔ تو آپ نے میری بات کو سنجیدہ لے لیا۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ کر کے ہمیں بتائیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی، اور چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔
Thanks for watching.